आइए मैं फिर आपको शब कदर का एक अमल बताता हूँ। एक दरवेश फरमाते हैं कि जो शख्स सारी उम्र हर नमाज के बाद, सुबह शाम, दिन में किसी वक्त 3 बार सूरत कदर पढ़ेगा और इस नियत से कि अल्लाह मुझे शब कदर अता फरमा, फरमाया उसको 3 चीज़ें मिलेंगी। एक तो मरने से पहले शब कदर मिलेगी, दूसरा मरने से पहले शब कदर के जलवे मिलेंगे। एक है शब कदर मिली, इबादत कर दी मैंने, मुझे पता नहीं था कि शब कदर है, नहीं, उसके जलवे भी मिलेंगे। और फरमाया तीसरा, शब कदर पे जो वादे हैं अल्लाह आंखों से दिखाएगा। अजीब बात है, शब कदर पे के जो वादे हैं मामूल बना ले। हर नमाज के बाद 3 दफ़ा सूरत इन्ना अंज़लना, सुबह शाम 3 दफ़ा सूरत इन्ना अंज़लना सूरत कद्र, बैठे हुए उठते हुए 3 बार सूरत कद्र, इस नियत से कि या अल्लाह मुझे शब कद्र अता फरमा, मुझे शब कद्र अता फरमा, और शब कद्र के जलवे दिखा, और शब कद्र का अजर दिखा, और शब कद्र की बरकत दिखा। इस नियत से बड़ा ताकतवर अमल है, बहुत ताकतवर अमल है। तो इन रातों में जो हमारी ताक रातें हैं, जिसकी पहली ताक रात में 21 की रात पहली रात, इन ताक रातों में जरूरी नहीं सारी रात जागे, चंद लम्हे, कुछ साथ है, उससे बैठ के बातें कर ले, उस करीम से बैठ के राज़ो नियाज कर ले, उसे अपने दिल के दुखड़े सुनाया करें। असल में हम दुआएं पढ़ते हैं, मांगते नहीं, पढ़ते हैं। अगर मैं आपको आप मांगना सिखाऊं, मैं भी सीख रहा हूं, आप भी सीख लें। ये जो हमारी गलियों पे, चौराहों में, जगहों पे पेशावर साइल होते हैं और ये जो मांगते हैं, आपने देखा नहीं, इनका चेहरा मांगता, इनकी आंखें मांगती, इनके हाथ मांगते, इनका लिबास मांगता, इनकी चाल मांगती, इनका हाल मांगता, इनकी ढाल मांगती, इनकी सारी कैफियत मांगती होती हैं। वो अल्फाज कम, अपनी कैफियत का इजहार ज्यादा करते हैं। हमारे पास अल्फाज ज्यादा होते हैं, कैफियत नहीं होती। हम दुआएं पढ़ते हैं, हम मांगते कहाँ हैं? तो अल्लाह कहता है ठीक है, फिर जिस वक्त मांगो मैं दे दूंगा। अभी तो पढ़ रहे हो, अभी तो पढ़ रहे हो। तो इन मंगतों से जो पेशावर हमारे ये मांगते हैं, इनको देखा करें और इनको देख के खालिक से मांगना सीखे, अल्लाह से मांगना सीखे। तो ये ताक रात, 21 का रोजा और 21 का दिन, इस पे एक दुआ पढ़ लें, या अव्वलल अव्वलीन व या आखिरुल आखिरीन व या ज़ल कुव्वतिल मतीन व या राहिमल मसाकीन व या अरहमर राहिमीन। अल्लाहु अकबर। क्योंकि आखिरी अशरे की ये इब्तदा है, रमज़ान का 21वां रोज़ा है, लेकिन आखिरी अशरे का पहला दिन है। या अव्वलल अव्वलीन, फरमाया इसका अजर, इसका सवाब, इसकी बरकत, इसके कमालात और इसकी तासीर अल्लाह वो देगा जो तेरी नस्लों को देगा, नस्लों को, इन बोलों की बरकतों से, इन बोलों की बरकतों से अल्लाह तेरी नस्लों को देगा। हज़रत इब्राहिम बिन खवास रहमुल्लाह इब्राहिम खवास फरमाते हैं, मैं एक दफ़ा एक जंगल में जा रहा था, देखा तो जंगल में एक झोंपड़ी है, उसमें एक बूढ़ा बूढ़ी रहते हैं। तो मैंने उनसे पूछा तुम खाते कहाँ से हो इस जंगल वीराने में, तुम्हें दरिंदे का फिक्र नहीं? मैंने सारे सवाल कर डाले, सोते कैसे हो, खाते कहाँ हो, पानी कहाँ से आता है, चीज़ें कहाँ से आती हैं, ज़रूरियात ज़िंदगी कहाँ से मिलती है। जब सारे सवाल मैंने कर दिए, खामोश सुनते रहे, तो उनमें बाबा जी बोले, हमारे पास एक इस्म आज़म है और वो इस्म आज़म हमने 21 की रात को लिया था, और वो इस्म आज़म हमने हर 21 की रात को पढ़ना नहीं छोड़ा, और फिर जिस वक्त पढ़ते हैं हमें मिलता है 21वां रोज़ा, 21वां निज़ाम। मैं क्या? पर मैं हमने इस दुआ को अल्लाह से मनवा ली है। कहा कौन सी? कहा ये, या अव्वलल अव्वलीन व या आखिरल आखिरीन
یا ذل قوت المتین یا راحم المساکین یا ارحم الراحمین۔ اب کہا جب پڑھتے ہیں اللہ غیب سے ہماری ضرورتیں پوری کر دیتے ہیں، جب پڑھتے ہیں جانور آتے ہیں دودھ دے جاتے ہیں، پانی ہمیں مل جاتا ہے، کھانا ہمیں مل جاتا ہے۔ اس ویرانے میں ہم نے اس دعا سے کھانا بھی لیا، پہننا بھی لیا، سونا بھی لیا۔ درندے ہم سے محبت کرتے ہیں، اس دعا کی برکت سے اللہ نے ان کے دلوں میں ہماری محبت ڈال دی۔ تو کیسا زبردست عمل ہے، کیسا طاقتور عمل ہے۔ اور ایک چیز بتاؤ، صحت و فٹنس کے لیے نا اپنے کھانے میں پودینے کا استعمال ضرور کیجیے گا۔ پودینہ آپ کو الرجی سے بچائے گا، جسمانی بیماریوں سے جہاں وہاں فوڈ پوائزن سے بچائے گا۔ اور پودینہ کھانے والے جن کے ساتھ پودینے کی دوستی ہوتی ہے، خشک یا تر پودینہ دوستی ہوتی ہے، ان کو چھوتی وبائی بیماریاں ان کو تلاش نہیں کرتی اور ان کے قریب نہیں آتی۔ حتیٰ کہ ہماری طب کی پرانی کتابوں میں یہاں ہے کہ جو پودینہ بہت زیادہ استعمال کرتا ہے اس کو بھیڑ کاٹے تو بھیڑ مر جاتا ہے، مچھر کاٹے تو مچھر مر جاتا ہے۔ پودینہ معدے کے لیے، جسم کے لیے، الرجی کے لیے، فٹنس کے لیے اور حسن و جمال کے لیے لاجواب چیز ہے۔ یا آپ نیٹ کی دنیا اٹھا کے دیکھیں کہ پودینے کا حسن و جمال کے ساتھ کیا تعلق ہے، ہمارے چہرے کے ساتھ، ہماری خوبصورتی کے ساتھ کیا تعلق ہے۔ تو پودینہ بھی ساتھ ضرور استعمال کیجیے گا انشاءاللہ۔ ہمیں روحانی جسمانی دونوں فٹنس چاہیے، اس لیے کہ ہم بڑھ چڑھ کے اللہ کی عبادت کریں، اللہ کے بندوں کی خدمت کریں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم۔ یہ پکڑ کے اس کا عمل ہے جہاں لکھا ہوا ہے کہ خبیث جنات، کالی چیزیں، اور اس کی وجہ سے یہ عمل سارا کا سارا اس پہ لگے ہوئے آپ 41 مرتبہ، 11 مرتبہ یا 21 مرتبہ یہ قرآنی حروف پڑھیں۔ تعویذ پہ لگے خنجر کے دستے کو دائیں ہاتھ سے پکڑ کر 11 مرتبہ، یہ جو دستہ ہے اس کو پکڑ کے، جی اچھا۔ اور اگین the people who cannot come here، کیونکہ یہ ایک مخصوص جگہ ہے، اس میں بہت لوگ ماشاءاللہ آتے ہیں۔ آپ کے پروگرام کے خاطر ہم نے حال خالی کرایا ہے۔ اللہ اکبر جی، وہ میں بالکل دیکھ رہا ہوں سارا، وہ سارا کیا۔ اچھا ویسے یہ روزانہ کا ہوتا ہے یا صبح سے شام؟ صبح شام؟ یہ ادروائز صرف جمعرات کا نہیں ہے، یہ روزانہ کا ہے۔ اللہ اکبر۔ یہاں ہمارے اسسٹنٹ بیٹھتے ہیں، اس طرف خواتین ہیں پردے کے پیچھے سے، اس طرف مرد ہے۔ مرد حضرت، اچھا اچھا اچھا۔ تو اسی طرح کا بالکل ایک یہ عمل دیتے ہیں، دعا بتاتے ہیں، ذکر تسبیح بتاتے ہیں، لوگوں کو اللہ کا نام بتاتے ہیں، جو مشکلات میں گھرے ہارے وہ بتاتے ہیں۔ اور اس سائڈ پہ بھی یہ سب کچھ اسی طرح سے سارا کچھ یہی خواتین کی طرف، یہی خواتین بالکل ایسی اسی طرح یہ سب چیزیں وہاں پہ بھی لگی ہوئی ہیں۔ اور یہ جب ہم یہاں پہ آتے ہیں یہ دیکھیے اس کا تعلق ایک نقش ہے یا جامع، اللہ کا صفاتی نام ہے۔ جی جی بالکل۔ اس کا جتنا بھی یہ عمل ہے کہ کوئی بچھڑ گیا ہے، گھروں میں آپس میں طلاقوں تک نوبت ہے، مسائل ہیں، مشکلات ہیں، یہ یا جامع کا عمل ہے۔